मजाक और अपना मिजाज खुद बन, अपनी शोखी खुद बन, अपना लुत्फ भी खुद बन। जो अपने आप से मिल लेते हैं बेटा, दुनिया मिलने आती है फिर उनसे। लेकिन जो अपने आप से भाग रहा होगा ना बेटा, वो भागता ही रहेगा सारी जिंदगी। अपनी गुर्बत को कबूल कर, अपने पेंडूपन को भी कबूल कर। यू शुड बी प्राउड इफ यू बिलोंग टू अ पेंड। इसमें कोई शर्म की बात नहीं है। अपनी इब्तिदाओं और अपनी औकात को याद रखना चाहिए इंसान को। उसे एहसास दिलाती है मैं वेयर डिड आई स्टार्ट फ्रॉम। अपने अंदर के खौफ को मुंह दे बेटा, अपने अंदर की उम्मीद को देख, किससे लगाई थी लोग। ये लोग ना थे ना होंगे बच्चे। लीडर कभी नहीं रो सकता लोगों के आगे। पहले इसलिए नहीं रो सकता क्योंकि ये तेरे आंसुओं को रोन देंगे, और यहां खड़े होकर रो नहीं सकता कि कौम एक सुपरमैन से उसका रोना नहीं देख सकती। दे वांट अ मैन ऑफ स्टील। तेरी इस जिंदगी का सबसे बड़ी कीमत ये है बेटा कि तू जिंदगी को कभी जिंदगी नहीं समझा सकेगा। तुझे सिर्फ अपने आप को समझाना है। जिंदगी को एक जिंदगी बख्श के जा, डर को एक डर बख्श के जा, उम्मीदों को एक उम्मीद बख्श के जा, और खौफ को एक तहरीर और तकरीर बख्श के जा। अपने आप को एक खिताब बख्श के जा। अपने अंदर से एक कंटेंट मैनेजमेंट का पहाड़ खड़ा कर। ये लोग कभी भी नहीं होंगे। लोगों को संभालना सीख, फिर चलाना सीख, फिर इनको पालना सीख, और फिर अपने लिए इनके लिए कटना मरना सीख। एंड में जिंदगी एडवेंचर से भरी होनी चाहिए। आगे जाके मरने से अच्छा है आज मर जाए आदमी, वरना जिए तो अनडिफाइंड जिए। जब दुश्मन भी डिफाइंड ना हो, दोस्त भी डिफाइंड ना हो, लोग भी डिफाइंड ना हो, इलाका भी डिफाइंड ना हो, चीर के रख दे अपने अंदर के मिजाज को। इतना बड़ा हो जा कि कायनात जम हो जाए तेरे सीने के अंदर। एंड दैट इज गोइंग टू हैपन व्हेन यू गोना फेस योरसेल्फ। जब तू मानेगा अपने आप को, जब मनवाएगा अपने आप को। बी द मैन। वो बन, मिसाल देना बंद कर लोगों की। खुद एक मिसाल बन। मिसाल देना बंद कर, फलां ने ये किया, फलां ने ये किया। खामोशियां अपना, गुमनाम हो जा, चला जा स्क्रीन के ऊपर से हट जा, छोड़ दे इन रंगीनियों को। लीव द क्राउड, निकल जा अपने रास्ते के ऊपर। कुछ नहीं होता। और जो गुमनामी अपनाते हैं, नाम भी उन्हीं को मिलता है अल्लाह की तरफ से। छोड़ दा ये लोगों में फिट इन होना छोड़। स्टॉप बीइंग इन द सोशल कंफॉर्मिटी ऑफ द पीपल। निकल जा अपने रास्ते के ऊपर, जा बर्बाद करा अपने आप को। आबादियां भी तेरे हाथ से लिखवाएगा अल्लाह। क्या कहा था खालिद बिन वलीद ने रूमियों को जाके? दो इतनी बड़ी सल्तनत बच्चों, पूरा यूरोप खड़ा हुआ है एक मुसलमान शेर के सामने। तो उन्होंने बोला खालिद बिन वलीद को, क्या करने आए हो यहां? क्या ऐतिहासिक हिस्टोरिकल तारीखी जुमले हैं खालिद बिन वलीद। और हमारा बच्चा घबरा जाए जिंदगी में, छोटी छोटी बातें करे। अरे बड़ी बात करेगा तो बड़े खाब देखेगा ना। खालिद बिन वलीद सेड टू द रोमन एम्परर, हमने सुना है रोमियों का खून बहुत मीठा है, हमें खून पीने की आदत है। सुना है तुम्हारा खून बहुत मीठा है। वाह। अपने दर्द के अंदर डूब, खुद एक दर्द को एक दर्द बख्श जा, दर्द को एक दर्द दे जा दुनिया में बेटा। वो जिगर कलेजा ही खत्म हो गया है अपने आप को गर्क करने का, फील्ड में अपने आप को बर्बाद करने, अपने कन्वीनियंस जोन्स की तबाही फेर देने का, अपने कंफर्ट जोन्स की तबाही फेर देने का। काटी लगा देना अपनी गाज के, पर मैं तो कोई चीज ही नहीं हूं। मेरी हैसियत क्या है? मैं इस फील्ड को एक नवाब बख्श जाऊंगा, मैं अपनी फील्ड को एक मिजाज बख्श जाऊंगा, मैं इस फील्ड की तारीख को एक तारीख बख्श जाऊंगा, जर्रे को एक पहाड़ बख्श जाऊंगा। ये मिजाज होता है। ये सारे का ताल्लुक मैथ इज नॉट विद मैथमेटिक्स। ये मैथ नहीं करा सकती पुत्र, ये कलेजा कराता है आदमी का, जिगर, द हार्ट, द मैन इनसाइड यू। सेल्फ रिस्पेक्ट, सेल्फ एस्टीम, खुदी, द वर्ड शनाख्त। जब तू अपने आप को जानता ही नहीं है, जब तूने खोता खान होकर जानना ही नहीं है कि मैं चीज क्या हूं, और एक कॉम्प्लेक्स वर्जन में बच्चा बैठा हुआ है क्योंकि मैं इस इलाके में पैदा हुआ तो मैं यहीं मरूंगा या मरूंगी। वाई? क्योंकि मुझे बरादरियां डिफाइन करेंगी, क्योंकि मुझे इलाके लिमिट करेंगे, क्योंकि मैं मलक हूं, राई हूं, मुगल हूं, राणा हूं, या भट्ट हूं या कश्मीरी हूं। दीज आर द थिंग्स दैट डिफाइन माय लाइफ। हेलो,
میں پنجابی ہوں بس یہی مر جاؤں گا، میں جائیں نہیں، ڈائیورسٹی انکلوژن نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ اور بیٹا تو نے تو ریاستیں بنانی ہے آگے، تو پنجابی کیسے رہ سکتا ہے آگے؟ تو نے تو پوری دنیا کھانی ہے۔ کائنات کو ایک کائنات بخشنے کے لیے، قطرے کا وہ سمندر بخشنے کے لیے، کسی فلسفے کو ایک جسم بخشنے کے لیے، پتر تجھے خود ایک سمندر اور کائنات بننا ہے، اس میں تو یہ بائسڈ کیسے ہو سکتا؟ سو اٹس آل اباؤٹ دا ہارٹ اینڈ دا اسکل سیٹ، بٹ اٹس آل اباؤٹ دا ہارٹ۔ جگر بڑا ہوگا، ہنر خود تیرے قدموں میں ہوگا۔ ہنر سیکھتا ہی ایک جگر والا ہے۔ رٹا طوطے میں اور اسکل میں فرق ہوتا ہے بچے۔ اسکل تو ایک آگ ہے، اسکل تو ایک رسک ہے انسان، اسکل تو ایک اٹیمپٹ ہے ایک ڈریمر کی، ایک خواب دیکھنے والی۔ اسکل تو ایک بغاوت نہیں کہ میں ایک قدم اور آگے، پازیٹیوٹی ایک قدم اور آگے، تھریٹکس ایک قدم اور آگے، جو ہے میں اس سے بھی 2 قدم آگے دوں، مگر اصولوں کے، بغاوت بھی اصولوں کے ساتھ ہو تو کچھ انقلاب پیدا کرتی ہے۔ بے ڈھنگی بغاوتیں جو ہوتی ہیں نا، یہ کچھ نہیں کریں گے۔ سو اٹس آل اباؤٹ نوئنگ یور سیلف۔ جو لوگ اپنے آپ کو نہیں جانتے، اپنے مزاج کو نہیں جانتے، اپنے رونے نہیں جانتے، اپنا درد نہیں جانتے، اپنا ماضی نہیں جانتے، اس کے ساتھ ہوئی ہوئی اندر ایچی بیچی نٹی گریٹیز میں جو ایموشنل کوشنٹ برباد ہے نہیں جانتے، جو انٹلیکچوئل کوشنٹ برباد ہے نہیں جانتے، جو عقائد نہیں جانتے، جو نظریات نہیں جانتے، جو احساسات نہیں جانتے، جو جذبات نہیں جانتے، جو امید نہیں جانتے، جو خوف نہیں جانتے، آگے جب فیلڈ کے اندر پریشر آئے گا نا، آگے جب فیلڈ کے اندر دشمن آئے گا نا، آگے جب فیلڈ میں صبر کا مقام ہوگا نا، آگے جب فیلڈ کے اندر کمپرومائزز اور کمپنسیشن ہوگی نا، آگے فیلڈ میں نہیں، زندگی کے اندر کسی بھی فیسٹ کے اندر جب اسٹیشن رکے گا، بلاک ہوگا، ڈپلومیٹک ہوگا، سائنٹیفک ہوگا، سسٹمیٹک ہوگا، سیلف اسٹیم ڈسٹربڈ ہوگی، تب انسان کی اپنے آپ سے ملاقات، حقیقت کو جاننا، افسانوں سے آزادی، اپنی سیلف مینٹورنگ اور سیلف ڈیولپمنٹ ہوتی ہے جو ایک پٹھا کھڑا کر سکتی ہے۔ لمیٹیشن گیوز برتھ ٹو اپرچونیٹیز۔ جتنے تیرے حالات تنگ ہوں گے اتنا بڑا انقلاب تو کھڑا کر سکتا ہے۔ حالات سازگار ہونا، قومیں ماٹھی ہو گئی۔ قومیں ماٹھی تب ہوتی ہیں جب ان کے حالات لیٹس ہوتے ہیں۔ اللہ بھی کہتا ہے وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنبِهِ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا۔ جب اس کو تکلیف دیتا نا پھر یہ آتا ہے لائن پر، لیٹ کے، بیٹھ کے، کھڑا ہو۔ فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ، جب تکلیف ہٹاتے ہیں، ریلیکس کرتے ہیں قوموں کو، مر رہا کال نہ، ایسے گزر جاتا ہے جیسے کبھی یاد ہی نہیں کیا۔ یہ ایٹیٹیوڈ ہے انسان۔ برے حالات الرٹس آن کرتے ہیں، برے حالات اپرچونٹی ہوتی ہیں ٹکنے کی۔ ابھی اس اکنامک ریسیشن میں جو تاجر بھاگ گیا، فیلڈ چھوڑ کے پاکستان سے چلا گیا، سیچوریشن چیپٹر 11 فائل کر دیا، ابھی کچھ ہی عرصے کے بعد آگے بہت کچھ پڑا ہوگا، دین از آف دا لمٹ، ہی از آف دا گیم۔ دل جگر چاہیے ٹکنے کے لیے، رسک لینے کے لیے، انویسٹ کرنے کے لیے، پریشرز میں سسٹین کرنے کے لیے۔ نیڈ ہارٹ، الا وحی القلب، دل چاہیے انسان۔ اور یہ سب تب ہوتا ہے جب انسان اپنے آپ کو جانتا ہو، جب انسان اپنے آپ کو جانتا ہو، جب انسان اپنے پوٹینشل کو جانتا ہو، جب انسان اپنے اندر روز محاسبہ کرتا ہو، اپنے نفس کو ہر وقت ٹٹولتا ہو کہ میں چیز کیا ہوں، لوگوں میں فٹ ان ہونے والا شخص ہوں، اپنے آپ سے ملا ہوا شخص ہوں، ڈاؤٹس میں، ڈیزائرز میں، شہوت میں، شبہات اور شکوک میں ڈوبا ہوا ہوں، امیدیں کس سے لگائی ہوئی ہیں، خوف کس سے لگایا ہوا ہے، انفیکچویشنز کہاں سے آ رہی ہیں، لسٹ کہاں سے آ رہی ہے۔ یہ ساری چیزوں کو جانے بغیر اور اس کو ایک آرڈر میں لائے بغیر ہونا نہیں ہے آگے کام۔ یہی مروائیں گی آپ کو۔ ٹو ہولڈ اینڈ ٹو کنٹین، ٹو ڈائیورس اینڈ ٹو مینٹین دا ہارٹ بچہ۔ جگر چاہیے انسان کو ٹکنے کے لیے۔ سب یوں جا رہے ہیں، یوں جانے کے لیے اپنے آپ سے ملاقات کر لیا، جھوٹ سے ملاقات کر لیا، سچ سے ملاقات کر لیا، اور اپنے رب سے ملاقات کر لیا۔ پھر جب فیلڈ میں اتریں گے نا آپ، اور یہ اسلحہ آپ کے ساتھ ہوگا،
इंशाल्लाह हिटे तो पड़नी है, डेंट तो पड़ेंगे, लेकिन तू पटरी से नहीं हटेगा इंशाल्लाह। आज अगर अपने अंदर जाके उन बलाओं को मुंह दे दे, फिर बलाएं होंगी जिंदगी में जो तेरे पास आएंगी तुझे पीर मानने के लिए फील्ड में। फैसला तेरा होगा बेटा। लेकिन कहीं सुनी बात में कोई गलती थी, वो मेरी थी। जो हक बयान किया वो कल भी कौम के बच्चों को आज भी है। वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाह।